बिल्कुल आसान तरीका, बच्चे को 1 महीने में, 2 महीने में, ज़्यादा से ज़्यादा 3 महीने में फारिग कराएं, कायदे से फारिग कराएं और उसको ऐसे कायदा पढ़ाएं कि उसको नाजरा ऑटोमेटिकली आ जाए। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका दोस्त हाफिज़ कारी मोहम्मद अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं इल्म की राह चैनल। आपके इल्म में है कि अल्लाह तबारक व तआला के फज़ल व करम से इस चैनल पर हमने मदनी क़ायदा कोर्स जो है वो शुरू कराया है और अल्लाह के फज़ल व करम से उसके 7 असबाक हो चुके हैं। आज जो हम सबक पढ़ेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ वो है सबक नंबर 8, खड़ी हरकत। अब जितने भी असबाक हम पिछले असबाक जितने भी पढ़े हैं उसका भी मैंने आपको खुलासा बताया है, एक निचोड़ बताया है कि खुद कैसे इसको समझना है और बच्चे को कैसे समझाना है ताकि बच्चे को आसानी से वो आप जो सबक उनको पढ़ा रहे हैं वो एक्सेप्ट कर ले और वो जल्दी से वो कायदे से निकल कर नाजरे की पुरानी मजीद की नाजरे की तरफ वो राग़िब हो और उस पर अबूर हासिल करे जल ही जल। तो हर एक सबक के अंदर मैंने अल्हम्दुलिल्लाह आपको एक ट्रिक बताया है, एक अंदाज बताया है कि अगर इस अंदाज को आप फॉलो करेंगे, इस अंदाज से आप बच्चे को पढ़ाएंगे तो यकीनन आपको बहुत ही आसानी होगी। तो आज भी अल्हम्दुलिल्लाह जो सबक हम पढ़ेंगे, सबक नंबर 8, इसके अंदर भी एक तरीका और एक ट्रिक आपको बताऊंगा कि बच्चे को आपने कैसे याद कराना है और कैसे पढ़ाना है। बहुत ही आसान और इजी तरीका है बच्चे को पढ़ाना, कायदा पढ़ाना। अमूमन ऐसे होता है कि बच्चे पर 1-1 साल, 2-2 साल कायदे के अंदर मुअल्लिमीन हजरात जो होते हैं वो गुजार लेते हैं और गुजारने के बाद फिर वो खुद भी मायूस हो जाते हैं और बच्चे को भी मायूस कर देते हैं, जिसकी वजह से बच्चा फिर क्या हो जाता है, वो कुरानी मजीद से रूगर्दानी कर लेता है। वो ये समझ कर बैठ जाता है कि यार ये तो मैं याद नहीं कर सकता हूँ, ये तो बहुत मुश्किल चीज़ है। हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल आसान तरीका, बच्चे को 1 महीने में, 2 महीने में, ज़्यादा से ज़्यादा 3 महीने में फारिग कराएं, कायदे से फारिग कराएं और उसको ऐसे कायदा पढ़ाएं कि उसको नाजरा ऑटोमेटिकली आ जाए। जैसे अल्हम्दुलिल्लाह मेरा अंदाज भी यही है कि 2 महीने के अंदर, 3 महीने के अंदर बच्चा जैसे ही कायदा ख़त्म कर लेता है उसको नाजरा ऑटोमेटिक आ जाता है। नाजरा फिर मैं उनसे सुनता हूँ, पढ़ाता नहीं हूँ, सुनता हूँ। इतने वो उसके इस्तेदाद उसके अंदर पैदा हो जाती है, इतनी खुद एतमादी उसके अंदर पैदा हो जाती है कि वो खुद पढ़ने पर अबूर हासिल कर लेता है। तो आपने इस अंदाज को फॉलो करना है और जो अंदाज मैं सिखाऊंगा अल्हम्दुलिल्लाह आपको, आपने इस तरीके को आगे लेके जाना है तो यकीनन आपको फिर दुश्वारी नहीं होगी, आपको बहुत ही आसानी होगी। तो यहाँ पर आज जो सबक हम पढ़ेंगे, सबक नंबर 8, मदनी कायदे का सबक नंबर 8, खड़ी हरकत। अब खड़ी हरकत के अगर अंदर देखा जाए तो ये जो हमने हरकत पढ़े थे, हरकत जबर, जेर और पेश को हरकत कहते हैं। जैसे पिछले तख्तियों में हमने पढ़े हरकत, इसको कहते हैं पड़ी हरकत, ये क्रॉस पड़ी रहती है और इसको कहते हैं कड़ी हरकत। तो कड़ी हरकत और ये क्रॉस जो पड़ी रहती है, इसमें फर्क क्या है? इसमें फर्क ये है कि इसको खींचा नहीं जाता, खींचा नहीं जाता, इसको ना ही खींचना है और ना ही झटका देना है। इसके बरअक्स जो खड़ी हरकत होती है, खड़ी हरकत के अंदर आपने ये ध्यान रखना है कि इसको खींच कर पढ़ा जाता है, यानी एक अलिफ के मिकदार। जैसे इससे पहले हमने सबक पढ़ा है हुरूफ मद्दा का, इससे पहले हमने जो सबक पढ़ा है ना हुरूफ मद्दा का, वो सबक के अंदर अगर आप देखें तो ये हरकत ये इसी तरह हुरूफ मद्दा की तरह खींचे जाते हैं। ये हरकत हुरूफ मद्दा की तरह खींचे जाते हैं। तो हुरूफ मद्दा और ये हुरूफ मद्दा के भी कायम मकाम है। ये कह लो, आसान अल्फाज में आप ऐसे भी कह सकते हैं कि ये जो हुरूफ, ये जो हरकत है, ये कायम मकाम है किसके? हुरूफ मद्दा के। अब बच्चे को आपने ये हुरूफ मद्दा तो आपने सिखा दिए, हुरूफ मद्दा वो खींचने लग गए कि बा अलिफ ज़बर बा, बा वाव पेश बू, बा या ज़ेर बी,
یہ تو آپ نے سکھا دیے. تو اسی طرح آپ نے کہنا ہے بچوں جیسے ہم نے وہاں پڑھا تھا حروف مدہ کے اندر، اسی طرح ادھر بھی آپ نے اس کو ایسے ہی کھینچنا ہے. تا کھڑا زبر تا، اس کو بھی ایک الف کے مقدار یعنی 2 حرکات کے برابر کھینچنا ہے. ایک الف کے مقدار یعنی 2 حرکات کے برابر اس کو بھی آپ نے کھینچنا ہے. ایک الف کے مقدار یعنی 2 حرکات کے برابر اس کو بھی کھینچنا ہے اور حروف مدہ کو بھی کھینچنا ہے. یہ آسان سبق ہے، یعنی کہ اتنا لمبا پروسیس اور لمبا جو اس کا تمہید باندھنا بچے کے ذہن میں، یعنی کہ ایک لمبی تمہید رکھنا، یہ کوئی کمال نہیں ہے. آپ نے خلاصتاً اس کو کہنا ہے جیسے حروف مدہ ہم نے پڑھے ہیں اسی طرح ہم نے کھڑی حرکات پڑھنی ہے، یعنی یہ اس کے قائم مقام ہے، یہ اس کا بدل ہے. تو یہاں پر دیکھا جائے تو حروف مدہ کو ہم نے کھینچ کر پڑھا تھا ایک الف کے مقدار یعنی 2 حرکات کے برابر. تو اسی طرح ہم نے یہاں پر بھی اس کو کھینچ کر پڑھنا ہے ایک الف کے مقدار یعنی 2 حرکات کے برابر. آپ کو یہ بھی میں نے پریکٹیکل طریقہ بتایا تھا کہ ایک الف کی مقدار کتنی ہے اور 2 حرکات کی مقدار کتنی ہے، وہ پچھلی ویڈیو میں حروف مدہ کے اندر ہم نے تفصیلاً بتا دیا. اب اس کو ہم ایسے پڑھیں گے، تا کھڑا زبر تا، تا کھڑی زیر تی، تا الٹا پیش تو. اب رواں کیا ہے ان تینوں کا؟ رواں یہ ہے تا تی تو، تا تی تو. جیسے حروف مدہ کے اندر با بی بو. اسی طرح آگے آئیں، طا کھڑا زبر طا، اس کا جوڑ ہے طا کھڑی زیر تی، طا الٹا پیش تو، طا تی تو. یہ اس کے جوڑ ہیں. اب رواں کیا ہے؟ رواں اس کا یہ ہے، رواں اس کا ہے طا تی تو. اور ساتھ ساتھ آپ نے یہ بھی سمجھانا ہے کہ یہ دونوں حروف ہم آواز ہیں. ہم آواز مطلب یہ ہے کہ یہ دونوں ہم قریب المخرج ہے. قریب المخرج کا معنی یہ ہے کہ ان کو اگر دقیق نظر سے دیکھا جائے تو پھر اس کے اندر فرق نظر آتا ہے، ورنہ ظاہر میں اگر دیکھا جائے پڑھنے میں تو دونوں ایک جیسے. تا قا تھوڑا سا فرق ہے، قا کو موٹا پڑھنا ہے اور تا کو ہم نے باریک پڑھنا ہے، اس کا خیال رکھنا ہے. اسی طرح آگے جائیں، آگے ہے زا کھڑا زبر زا، زا زی زو. زا کھڑا زبر زا، زا کھڑی زیر زی، زا الٹا پیش زو، زا زو زی، زا زی زو. یہ طریقہ ہوتا ہے پڑھنے کا، کیونکہ یہ زا جو ہے یہ حروف صفیریہ میں سے ہم نے حروف صفیریہ میں سے پڑھا ہے. تو یہاں پر اس لیے میں سیٹی کی آواز اور سختی سے پڑھ رہا ہوں تاکہ سیٹی کی آواز اس میں نکلے. اور اس کے مقابل ذال ہے ہمارے پاس. اب ذال اور زا کے اندر فرق یہ ہے کہ ذال کو نرمی کے ساتھ پڑھا جاتا ہے اور زا کو سختی کے ساتھ پڑھا جاتا ہے. سیٹی کی آواز نکلتی ہے اور ذال میں سیٹی کی آواز نہیں نکلے گی. اگر ہم دونوں میں سیٹی کی آواز نکالیں گے تو پھر مخرج کا پتہ نہیں لگے گا کہ یہ کون ذال پڑھ رہا ہے، ذال پڑھ رہا ہے یا زا پڑھ رہا ہے. تو اس وجہ سے پھر آپ کو اشتباہ آئے گی. تو ان دونوں کے اندر فرق بھی کروانا ہے کہ ان دونوں کے اندر فرق یہ ہے کہ ذال کو نرمی کے ساتھ پڑھا جاتا ہے اور زا کو سختی کے ساتھ پڑھا جاتا ہے. ذال کھڑا زبر زا، ذال کھڑی زیر ری، ذال الٹا پیش زو، زا ری رو. اور زا کے اندر زا زی زو. یہ اس کے اندر آگے ہے وا اور سا، 3 نقطوں والی سا.
तो वा कड़ा जबर वा कड़ी देर ज़ी, वा उल्टा पेश ज़ू, सा कड़ा जबर सा कड़ी देर सी, सा उल्टा पेश सू। ज़ा और सा ये एक मखरज है इनका, यानी दोनों का आपने वा जाल सा ये तीनों का एक मखरज है, तो ये भी आपने नरमी के साथ पढ़ना है। वा कड़ा जबर वा कड़ी जेर ज़ी, वा उल्टा पेश ज़ू, सा कड़ा जबर सा नरमी के साथ। अगर हम इसको पढ़ेंगे सा कड़ा जबर सा तो ये सीन के मखरज में चला जाएगा, और सीन का मखरज यहाँ मतलूब नहीं, तो लिहाजा गलत हो जाएगा। सा कड़ा जबर सा कड़ी देर सी, सा उल्टा पेश सू, सा फी सू। यहाँ और ये हम आवाज हुरूफ आपको बहुत मिलेंगे, जैसे सीन और स्वाद। अब स्वाद खड़ा जबर सीन खड़ा जबर सा सीटी की आवाज निकलती है, ये भी हुरूफ सफीरिया में से। सीन खड़ी जेर सी, सीन उल्टा पेश सू, स्वाद खड़ा जबर स्वाद खड़ी जेर सी, स्वाद उल्टा पेश सू। तो सा ये भी दोनों हुरूफ सफीरिया में से हैं। सा सी सू आवाज ये दोनों हुरूफ सफीरिया में से है, करीबुल मखरज है, लेकिन अदा करने में फर्क है, बहुत बड़ा फर्क है। फर्क कैसा है, इसको हम पढ़ेंगे सीन और इसको हम पढ़ेंगे सौद कड़ा जबर सा दोनों के अंदर फर्क नजर आ रहा है आपको। सा सी स्वाद मोटे हुरूफ में से भी है और हुरूफ सफीरिया में से भी है, तो इसके अंदर ये करीबुल मखरज है, तो लिहाजा आपने इसको बच्चे को पर भी ये प्रैक्टिस करवानी है ताकि वो दोनों मखारिज को इकट्ठा ना करें, बल्कि इसके अंदर फर्क भी समझाना है। तो ये स्वाद और सीन के अंदर फर्क ये है कि सीन के अंदर सीटी की आवाज निकलती है, स्वाद के अंदर भी सीटी की आवाज निकलती है। सीन भी हुरूफ सफीरिया में से है, स्वाद भी हुरूफ सफीरिया में से है। अब फर्क क्या है, फर्क अदा करने में है, अदायगी में फर्क है। अदायगी में कैसे फर्क है, सा सो फर्क ये है कि इसके अंदर दकीक फर्क है। दकीक फर्क ये होता है कि अगर आप सोच से काम नहीं लेंगे और ध्यान से काम नहीं लेंगे तो फिर मखरज बदल जाएगा। इसका मखरज आप एक दूसरे को इनका मखरज दे देंगे, स्वाद को सीन का मखरज दे देंगे, सीन को स्वाद का मखरज दे देंगे, लिहाजा फिर आपका मकसद जो है वो पूरा नहीं होगा। सो सा सी सू फर्क ये है। आगे लोग गलती कहां कर जाते हैं, दाल, ये जो दाल हमारे पास अगला है दाल और बौद। अब आप कहेंगे कि यार ये कैसे करीबुल मखरज है। आप अदायगी में अब देखें, दा दी दू दू दा दी दू, ये रवा है इसका। आप अगर देख लेंगे दकीक नजर से आप देखेंगे तो बच्चा जो है, बच्चा क्या कर लेता है, इसको दा दी दू पढ़ लेता है। ये गलत है, क्योंकि दाल बहुत के अंदर दाल का आवाज पैदा करना, दाल का मखरज अदा करना, ये ठीक नहीं है, गलत है, सही गलत है। ये लहन जली के जुमरे में आती है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे दाल के ऊपर खड़ा जबर है, दाल खड़ा जबर दा, और बहुत का मखरज मैंने आपको बताया था कि हाफुल लिसान, और ये ऊपर वाले दांतों की जड़ों से आपने अदा करना है। बहुत कड़ा जबर दो, तो दो और दा और दो फर्क है। दा बो दी बुई दू वो,
تو یعنی کہ یہ زبان کا جو کروٹ ہے اس کو آپ نے اوپر دانتوں کے جڑوں کے ساتھ لگانا ہے، تب جا کے ضاد ادا ہوگا۔ اور اگر آپ عموماً دیکھیں تو سب حروفی مفردات میں سب سے مشکل حرف جو ہے وہ ضاد ہے، ضاد۔ یہ اکثر لوگ جو ہے وہ اس میں غلطی کر جاتے ہیں، یا ضاد پڑھ لیتے ہیں جو زوا ہے، زوا کے مخرج پڑھ لیتا ہے، یا دال کے مخرج کے اندر چلے جاتے ہیں، حالانکہ یہ ضاد کا مخرج جو ہے وہ بالکل آسان ہے اگر تھوڑا سا پریکٹس کیا جائے تو۔ ضاد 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 ضاد، دال نہیں، داد داد بھی نہیں، اور ضاد بھی نہیں، دونوں طریقے سے غلط ہو جاتا ہے، تو آپ نے یہاں پر بھی خیال رکھنا ہے۔ پھر آگے ہمارے پاس ایک اور ہے، ہم حروف ایک آواز والے حروف یعنی کہ قریب المخرج حروف میں سے ایک کاف اور قاف ہیں۔ کاف اور قاف یہ بھی قریب المخرج ہے، لیکن آپ نے مخارج کے اندر اس کی تفصیل سنی ہوگی اس سے پہلے ویڈیو میں، ان سے پہلے جو ویڈیو ہم نے لگائی تھی اس کے اندر آپ نے دیکھی ہوگی کہ یہ دونوں قریب المخرج ہے، لیکن فرق کیا ہے؟ ادائیگی میں فرق ہے۔ کا، کی، کو، یعنی اس کو تھوڑا سا باریک پڑھنا ہے، یہ چھوٹا کاف بھی اس کو کہا جاتا ہے، چھوٹا کاف، اور اس کو قو، قی، قو، اس کو بڑا کاف بھی کہا جاتا ہے، بڑا کاف، یعنی دو نقطوں والا قوف، قوف، یہ جہاں پر زبان ختم ہوتی ہے اس کے جڑ سے، یعنی زبان کے جڑ سے اس نے ادا ہونا ہے، اور کاف جو ہے وہ تھوڑا سا منہ کی طرف زبان کے تھوڑا سا حصہ لے کے اسے اس نے ادا ہونا ہے، یعنی کاف کو تھوڑا سا باریک پڑھنا ہے اور قوف کو موٹا پڑھنا ہے، تو قو اور کاف اس کے اندر بھی فرق کروانا ہے۔ اگلا ہمارے پاس جو اہم غلطی جو کرتے ہیں بچے، اس میں بھی غلطی کر جاتے ہیں۔ ایک ہمارے پاس یہ ہے ہا، اور ایک ہے ہا بغیر نقطے والی، ہا جو بالکل گلے کے درمیان سے آئے۔ اب ہا، ہی، ہو، اب ہا جو گول ہا یا یہ آنکھوں والی ہا، اس کو ہم نے ہا پڑھنا ہے، کیونکہ یہ گلے کے بالکل اخیر سے ادا ہونے والے حروف ہیں، حروف حلقیہ میں سے یہ دونوں حروف حلقیہ ہیں، لیکن یہ سب ان کا مخرج جو ہے وہ گلے کا اخیر حصہ ہے، اور ان کا جو ہے وہ گلے کا درمیان وسط الحلق ہے، اور اس کا جو سا ہے وہ ادنائے حلق ہے، یہ اقصائے حلق ہے، اور اس کا جو ہے اس کا وسط الحلق ہے، تو فرق یہاں پر آپ نے سمجھنا ہے۔ اس کو ہم نے ہا پڑھنا ہے، اور اس کو ہا، ہی، ہو، اس کو ہا، ہی، ہو۔ آگے عین، اور اس کے اندر بھی غلطی کر جاتے ہیں، حمزہ یا الف کے اوپر جب زبر آ جاتی ہے، یہ بھی یاد رکھنا، الف کے اوپر جو بھی حرکات آ جائے اس کو ہم حمزہ کہیں گے، یہ حمزہ ہے۔ اور عین، آ، ای، او، یعنی کہ اکثر غلطی بچے کیا کر جاتے ہیں، حمزہ اور عین کو ایک ہی طرح پڑھتے ہیں، ادائیگی میں مفردات میں تو وہ چلو فرق کر لیتے ہیں، یہ عین ہے یہ حمزہ ہے، لیکن وہ پھر کیا کرتے ہیں، پڑھنے میں غلطی کرتے ہیں، حمزہ کو عین کی ادائیگی کی طرح پڑھتے ہیں، عین کو بھی تو دونوں کے اندر فرق سمجھانا ہے کہ اس کو یہ حمزہ ہے، اس کو پڑھیں گے اور اس کو گلے کے درمیان سے وسط الحلق سے عی، عو، ای، او،
باقی حروف جتنے بھی سارے یا تک جتنے بھی حروف ہیں اس کو آپ نے اسی طرح پڑھنا ہے. با بی بو ما می مو وا وی وو لا فا فی فو لا لی لو نا نی نو را ری رو جا جی جو شا شی شو یا ی یو. اسی طرح اخیر تک آپ نے بچے کو پڑھانا ہے اسی انداز سے. تو اس حرکات میں اور کڑی حرکات میں بھی فرق سمجھانا ہے. یہ الحمدللہ یہ بالکل آسان طریقہ میں نے آپ کو بتایا. یہ آج کا سبق تھا. امید رکھتا ہوں کہ آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہے تو بچے کو اسی انداز سے پڑھائیں اور قرآن مجید کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کریں اور اپنا بھی وقت ضائع نہ کریں, بچوں کا بھی وقت ضائع نہ کریں, اور ہمیں بھی اپنے دعاؤں میں خصوصی یاد رکھے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام.